फिर दिन हुआ, नया फिर दिन हुआ, पुरानी रात का करे सो शुक्र हम खुदा की जात का, खुदा की जात का नया फिर दिन हुआ। आज की आयत। आए खुदावन, कोई तेरी मानद नहीं और तेरे सिवा जिसे हमने अपने कानों से सुना है और कोई खुदा नहीं। पहली तवारीख 17वां बाब 20वीं आयत। अजीज़ो, गुलामी से आज़ादी हासिल करना इंतहाई मुश्किल है, जिसके लिए बहुत कुर्बानी भी दी जाती है। इंसानी तारीख गुलामी से आज़ाद होने वाले ममालिक के दिल दहला देने वाले वाक़यात से भरी पड़ी है। खुद हमारा वतन पाकिस्तान भी कई सालों तक गुलामी में रहा। फिर जब आज़ादी की जदोजहद शुरू हुई तो आज़ादी के दिन तक हमारे आबा व अजदाद इंतहाई कठिन मराहल से गुजरते रहे। आखिर अज़ियतनाक रास्तों से गुजरते हुए कई जानों का नजराना देते 14 अगस्त 1947 को हम आज़ाद हुए। इसकी खुशी में हम यौम आज़ादी का जश्न भी हर साल मनाते हैं, मगर आज तक अपने उन मोहसिनों को याद करते और उन्हें खराज तहसीन पेश करते हैं, जिनकी बदौलत आज भी हम आज़ाद फ़ज़ाओं और ताज़ा हवाओं में सांस लेते और अपनी मर्ज़ी से ज़िंदगी जीते हैं। अज़ीज़ों, कलाम मुक़द्दस में 430 बरस तक ज़ालिम और सफ़ाक फ़िरौन बादशाह की ग़ुलामी में रहने वाली कौम बनी इसराइल का जिक्र आता है। पहले तो उनकी ग़ुलामी में कोई दुश्वारी थी नहीं, मगर अगर कहा जाए कि ये मज़े में थे तो गलत भी ना होगा, क्योंकि बनी इसराइल के लिए ग़ुलामी के दिनों का आगाज़ उस वक्त हुआ जब फ़िरौन ख़ानदान का ऐसा बादशाह मुल्क मिस्र का बादशाह बना जो यूसुफ को नहीं जानता था। उधर खुदावंद के फजल से इसराइली कौम भी बढ़ने लगी तो मिस्र का बादशाह फ़िरौन घबरा गया कि कहीं ये हमारे मुल्क पर कब्जा ना कर लें। उसने हुक्म जारी किया कि इब्रानियों से काम लेने की रफ्तार को भी बढ़ा दिया जाए, जिससे इब्रानी शदीद दबाव का शिकार हो गए और दिन रात कुड़ने लगे। बिलाखिर अपने खुदा के हुजूर गिड़गिड़ाने और फरियाद करने लगे। असीज़ो, मेहरबान खुदा की जिसकी निगाह पहले ही उन पर थी, अपने लोगों की तरफ रजू किया और उन्हें फ़िरौन बादशाह की ग़ुलामी से आज़ादी का इरादा किया। अपने प्लान के मुताबिक खुदा ने मूसा का इंतखाब किया और उसके भाई हारून को उसका मददगार बनाया। जब ये दोनों खुदा के हुक्म पर मिस्र के बादशाह फ़िरौन से कहने के लिए गए कि वो इब्रानियों को अपने खुदा की इबादत और कुर्बानी चढ़ाने के लिए 3 दिन की मुसाफत से बियाबान तक जाने दें, ज़ाहिरी बात, कौन अपने गुलामों को आसानी से आज़ादी दे सकता है। और फिर ऐसा ही हुआ। फ़िरौन ने मूसा को इनकार किया। तब खुदा के अजायब मिस्र पर ज़ाहिर होने शुरू हुए। हुआ ये कि मिस्र के सब दरियाओं, झीलों, तालाबों और घरों में पड़े बर्तनों में पानी सब खून बन गया, जिनके बायस मछलियाँ भी मर गईं और पीने को पानी भी ना रहा, जो अज़ियतनाक था। फ़िरौन ने मूसा को बुलाकर इस मुसीबत से रिहाई की दरख्वास्त तो की, मगर बाद में अपने दिल को उनकी रिहाई के लिए सख्त कर लिया। अब के मेमकों से पूरा मुल्क भर गया, जिन्होंने लोगों का जीना दूभर कर दिया। फिर मिन्नत करके इससे छुटकारा मिला तो मिस्र की सारी गर्द जुओं में तब्दील होगी, जिन्होंने लोगों और हैवानों को भी मुसीबत में मुब्तला कर दिया। अजीज़ों, फिर जैसे ही आफत टल जाती तो फ़िरौन का दिल पहले से भी ज़्यादा सख्त हो जाता, मगर खुदा की खुदाई भी अरूज पर थी। फिर मच्छरों के ऐसे गौल आए कि पूरे मुल्क का नाश हो गया। फ़िरौन घबराया और मूसा के ज़रिए फिर शफायत मांगी, मगर जैसे ही हालात बेहतर हुए फ़िरौन टस से मस न हुआ। पर खुदा का भी अगला करिश्मा तैयार रहता। अब के मिस्र के चौपायों में ऐसी भारी मरी फैली कि सब ही मर गए। अफसोस, फ़िरौन अपनी बात पर कायम रहा। अगली बार खुदा ने मूसा से कहा, भट्टी की राख हाथ में ले जा और बादशाह के सामने आसमान की तरफ उड़ा दे। इस राख से मिस्रियों के आदमियों और जानवरों के जिस्म पर फोड़े और फपोले बन गए। पर फ़िरौन ने ना अपने गुलामों को आज़ाद करना था और ना ही उसने किया। फिर खुदा ने कहा, अब कि मैं ऐसी बला नाज़िल करूँगा कि बादशाह जान लेगा कि दुनिया में मेरी मानद कोई नहीं। अब तक मेरी वजह से उसका दिल ऐसा सख्त होता रहा,
تاکہ میں اپنی قدرت اسے دکھا سکوں، تاکہ میرا نام ساری دنیا میں مشہور ہو جائے۔ عزیزو، پھر ملک مصر میں آگ کے ساتھ ایسے بھاری اولے پڑے کہ انسان، حیوان، کھیتوں کی سبزیاں سب تباہ ہو گئیں۔ اگلے دن ٹڈیوں کے غول آئے، جو اولوں سے بچا وہ ٹڈیوں نے ہی چٹ کر لیا۔ اب کہ مصری قوم نے تنگ آ کر بادشاہ سے کہا، ہم تباہ ہو گئے، اب ان کو جانے ہی دے۔ مگر بادشاہ نے نیم رضامندی کا اظہار کرتے ہوئے کہا، اچھا ٹھیک، صرف مرد جا کر خدا کی عبادت کر سکتے ہیں۔ فرعون کی اتنی اجازت ناقابل قبول تھی، کیونکہ خدا بھی اسے کچھ اور دکھانا چاہتا تھا۔ پھر ایسا ہوا، موسیٰ کے آسمان کی طرف ہاتھ اٹھانے کی دیر تھی کہ ملک میں 4 سو ایسی تاریکی چھا گئی جو 3 دن تک مسلسل جاری رہی، جس کے باعث نہ کسی نے کسی کو دیکھا اور نہ ہی کوئی اپنی جگہ سے ہلنے کے لائق ہوا۔ عزیزو، اس آفت کے بعد ظالم فرعون کا دل کچھ نرم ہوا، سو موسیٰ کو بلا کر کہا، ٹھیک ہے، تم سب کو لے جاؤ، مگر مال مویشی ادھر ہی رہیں، کیونکہ وہ عبرانیوں کو کسی طور پر بھی مکمل آزادی نہیں دینا چاہتا تھا۔ موسیٰ نے کہا، خدا کے حضور قربانی گزارنے کے لیے جانوروں کی ضرورت تو ہوگی۔ یہ سن کر فرعون کا غصہ موسیٰ پر بھڑکا، اس کو وارننگ دی کہ اب کہ تو یہاں آیا تو تجھے مار دیا جائے گا۔ عزیزو، فرعون نے تو اپنا فیصلہ سنا دیا، مگر خدا کا ارادہ کچھ اور تھا۔ اس نے موسیٰ سے کہا، اسرائیلی قوم سے بول، سب اپنے گھرانے کے لیے ایک بے عیب بنا لیں، جس کے گوشت کو بے خمیری روٹی اور کڑوے ساگ پات کے ساتھ پوری تیاری، یعنی کمر باندھ کر، جوتی پہن کر، ہاتھ میں لاٹھی لے کر، اپنی اس فسح کو جو خداوند کی فسح ہے کھانا، اور برے کا خون اپنے دروازوں کی چوکھٹوں پر لگا دینا۔ یہی تمہاری غلامی سے آزادی کا دن ہوگا۔ خدا نے موسیٰ کو فرعون پر نازل ہونے والی آخری آفت سے بھی آگاہ کیا اور کہا، دیکھ، میں آدھی رات کو مصر میں نکلوں گا اور فرعون بادشاہ سے لے کر قیدی جو قید میں ہیں اور چوپاؤں کے سب پہلوٹوں کو مار دوں گا۔ مصر میں ایسا بڑا ماتم نہ پہلے کبھی ہوا اور نہ پھر کبھی ہوگا، اب کہ وہ میرے لوگوں کو جانے سے روک نہیں سکے گا۔ عزیزو، خدا کی قدرت دیکھیے، پھر ایسا ہی ہوا جیسا خداوند نے کہا تھا، اور خدا نے اپنے زور بازو سے اور پورے جلال کے ساتھ اپنے لوگوں کو فرعون کی غلامی سے نکال لیا۔ قابل غور بات یہ ہے کہ یہاں غلامی سے آزاد ہونے والوں نے کسی بھی قسم کی قربانی نہیں دی، وہ نہایت خوشی اور شادمانی سے نکلے، جبکہ ان کو غلامی میں رکھنے والے خود اذیت ناک انجام کا شکار ہو گئے۔ عزیزو، آئیے اب کچھ پل کے لیے یاد کرتے ہیں اپنی غلامی کے دنوں کو۔ گناہ کے ہاتھوں ہم کس قدر مجبور تھے۔ ابلیس نے ہمیں اپنا غلام بنا رکھا تھا، وہ ہمیں ہر وقت بلیک میل کرتا کہ اب کسی طور تمہاری آزادی ممکن نہیں، مگر خدا بھی ہمیں کسی طور اس مایوسی میں رہنے نہیں دینا چاہتا تھا، لہٰذا اس نے ہمیں اپنے اکلوتے بیٹے یسوع کی جان کی قربانی دے کر ہمیں گناہ کی غلامی سے آزاد کیا اور ہمیں ہلاکت سے بچا کر ہمیشہ کی زندگی کا وارث بنایا۔ آئیے دعا کریں۔ اے آسمانی باپ، ہم تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں گناہ کی دلدل سے نکالا اور ابلیس کی غلامی سے آزاد کرایا۔ ہماری اس آزادی کے لیے تو نے اپنے اکلوتے بیٹے یسوع کی جان کی قربانی دی۔ اس بڑے فضل کے لیے ہم تیرے شکر گزار ہیں، یسوع کے بابرکت نام میں، آمین۔